पुरअसर लोगों की 7 आदत में से आज हम पहली आदत बी प्रोएक्टिव को डिस्कस करेंगे। लफ्ज प्रोएक्टिव को हमने अंग्रेजी से उर्दू की बहुत सी डिक्शनरीज में तलाश किया, लेकिन इस लफ्ज का 1 या 2 अल्फाज में मुकम्मल तर्जुमा न मिल सका, इसलिए हमने इस लफ्ज को इंग्लिश में ही इस्तेमाल करना मुनासिब समझा। तो आइए शुरू करते हैं। चुन लेने की आजादी एक बहुत बड़ा असासा है और यही इंसान को एक मुनफरद मकाम अता करता है। अमल और रद्द-ए-अमल के दरमियान चुन लेने की आजादी है, मतलब हम अपना रद्द-ए-अमल खुद चुन सकते हैं और चुनने के लिए हमारे पास 4 असासे हैं। पहला खुद आगाही है, हम अपने मूड, एहसासात और ज़हनी कैफियत के बारे में सोच सकते हैं, इसलिए इंसान की अपने सोच के बारे में सोच सकने की अहलियत को खुद आगाही कहते हैं। दूसरा असासा तखय्युल है, चीजें 2 बार तख्लीक होती हैं, एक बार हमारे दिमाग में और दूसरी बार हकीकत में। तीसरा ज़मीर है, जो गलत और सही का शऊर देता है, और चौथा जो सबसे बढ़कर है वो हमारा खुद मुख्तार इरादा है। दूसरे लफ्जों में सबसे अहम बात यह है कि जिंदगी के तजर्बात पर हमारा रद्द-ए-अमल क्या होता है। ज़हीन तरीन जानवरों के पास भी ये एहसास नहीं होते, कंप्यूटर भी प्रोग्रामिंग के तहत चलते हैं, इसलिए इनमें कुव्वत फैसला नहीं होती, लेकिन हम अपनी कुव्वत फैसला से अपनी प्रोग्रामिंग को बदल सकते हैं। हम अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए कदम उठाकर चीजों को अपने हाथ में ले सकते हैं। प्रोएक्टिव होने का मतलब कदम उठाने से कुछ ज्यादा है, इसका मतलब हम खुद अपनी जिंदगियों के जिम्मेदार हैं। हमारे रवैये, हमारी आदतें हमारे फैसलों का नतीजा हैं, ना कि हमारे हालात का। हम में कदम उठाने की सलाहियत और चीजों को मुमकिन बनाने की जिम्मेदारी है। लफ्ज रिस्पॉन्सिबिलिटी पर गौर करें। रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी अपने रिस्पॉन्स को चुन लेने की अहलियत। प्रोएक्टिव लोग इस जिम्मेदारी को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं। वो हालात और वाक़यात पर तरबियत का इल्जाम नहीं लगाते, वो अपने रवैये खुद चुनते हैं और इनके रवैयों की बुनियाद असूल होते हैं। प्रोएक्टिव लोग अपने मौसम अपने साथ रखते हैं, धूप हो या बारिश इन पर कोई फर्क नहीं पड़ता, वो बस आगे बढ़ते हैं। रद्द-ए-अमल का मुजाहरा करने वाले लोग समाज से बहुत मुतासर होते हैं और इंसानी फितरत के 3 समाजी मफरूजे हैं। पहला ये कि ये सब हमारे बुजुर्गों का किया धरा है, दूसरा ये कि सब माँ बाप की परवरिश का कसूर है जो अब पत्थर पर लकीर बन चुका, और तीसरा माहौल है जो कहता है कि ये सब कुछ जो हो रहा है इसका जिम्मेदार मेरा बास, मेरे बीवी बच्चे या मुआशी सूरत हाल है। लेकिन इंसान जब तक सच्चे दिल से ये इकरार नहीं करता कि आज जो कुछ भी मैं हूं ये दरअसल मेरे गुजरे हुए कल के फैसलों का नतीजा है, इस वक्त तक वो बेहतरीन और मुख्तलिफ फैसले नहीं कर सकता। जिन लोगों में कदम उठाने का जज्बा होता है और जिनमें ये सलाहियत नहीं होती, इनमें 5000% से भी ज्यादा का फर्क होता है। कुछ मसाइल डायरेक्ट या इनडायरेक्ट हमारे कंट्रोल में होते हैं और कुछ मसाइल पर हमारा कंट्रोल नहीं होता, जैसे हमारा माजी या इर्द गिर्द की हकीकत। डायरेक्ट कंट्रोल वाले मसाइल का ताल्लुक हमारे अपने रवैयों से है और इनडायरेक्ट कंट्रोल वाले मसाइल का ताल्लुक दूसरों के रवैयों से है और इनका हल दूसरों पर असरअंदाज होने से है। और नो कंट्रोल वाले मसाइल पर हम सिर्फ मुस्कुरा सकते हैं। प्रोएक्टिव लोग अपनी जद्दोजहद का मरकज पहले डायरेक्ट कंट्रोल वाले मसाइल को बनाते हैं और फिर इनडायरेक्ट कंट्रोल वाले मसाइल को, जबकि रद्द-ए-अमल वाले लोग कहते हैं कि इनके कंट्रोल में कोई चीज नहीं, इनका अपनी जिंदगी पर कोई इख्तियार नहीं। वो कभी अपनी किस्मत कभी अपनी सलाहियतों पर इल्जाम लगाते हुए नजर आते हैं, जैसे मैं जब खुश होऊंगा जब अपना कर्ज उतार लूंगा, काश मेरा बॉस अच्छा शख्स होता, काश मेरे बच्चे मजीद फरमाबरदार होते, काश मेरे खामन में कुछ सब्र होता, अगर मुझे डिग्री मिल जाती, काश मुझे अपने लिए कुछ वक्त मिल जाता। जब हम सोचते हैं कि मसला कहीं बाहर है तो दरअसल ये सोच ही सबसे बड़ा मसला है, जबकि प्रोएक्टिव नजरिया अंदर से बाहर की तरफ तब्दीली की बात करता है। जैसे मैं मुख्तलिफ हो सकता हूँ, मेरे पास ज्यादा वसाइल हो सकते हैं, मैं दिलजमी से मेहनत कर सकता हूँ, मैं मजीद तावन कर सकता हूँ। मैं एक ऐसे शख्स को जानता हूँ जो एक इदारे का सरबराह है, वो एक इंतहाई पुरअमल, तख्लीक कार, बाहुनर, अहल, लायक और चीजों को पहले से जांच लेने वाला शख्स है और सबको इन बातों का पता था, लेकिन इसका स्टाइल बहुत आमराना था। इसके रवैये का नतीजा ये हुआ कि इसके इर्द गिर्द तमाम अफसर आहिस्ता आहिस्ता मुतनफर हो गए और बरामदों में खड़े होकर इसके खिलाफ एक दूसरे से शिकायतें करने लगे। लेकिन इन तमाम अफसरों में से एक अफसर प्रोएक्टिव था। उसने कदम उठाया और अपने सरबराह की तरह होकर सोचा, अपने सरबराह की कमजोरियों पर तनकीद करने के बजाय इसके लिए मददगार बनने का सोचा। जिन चीजों में वो कमजोर था इनका मदावा खुद कर दिया और जिन चीजों में सरबराह लायक था इन खुसूसियात से खुद इस्तिफादा हासिल करना शुरू कर दिया। सरबराह ने इसके साथ भी वही सलूक किया। उसने मुंह बसोरने की बजाय सरबराह की जरूरतों का अंदाजा लगाया और उसकी तवक्कुआत से ज्यादा काम किया। सरबराह को फायदेमंद मालूमात दी और तज्जिये के साथ मशवरा भी। अगली मीटिंग में दूसरों के लिए हमेशा की तरह ये करो वो करो था, सवाए उस प्रोएक्टिव शख्स के, और उस प्रोएक्टिव शख्स के लिए था तुम्हारा क्या ख्याल है। इदारे में एक हलचल थी और बरामदों में खड़े होकर शिकायतें करने वालों का निशाना अब वो प्रोएक्टिव शख्स था। रद्द-ए-अमल वाले लोगों की ये फितरत में होता है कि वो जिम्मेदारी से भागते हैं। अगर इनको ये कहना पड़े कि ये मेरी जिम्मेदारी थी तो हो सकता है ये भी कहना पड़े कि मैं गैर जिम्मेदार हूँ। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कहानी प्रोएक्टिव होने की आदत को समझने में बहुत मददगार हो सकती है। आइए देखते हैं।
حضرت یوسف علیہ السلام کو آپ کے بھائیوں نے پہلے کنویں میں ڈالا اور پھر غلام کے طور پر بیچ دیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے بہت آسان تھا کہ اپنے اوپر رحم کھاتے اور فرعون کی غلامی میں رہتے اور اپنے بھائیوں اور فرعون آقاؤں پر اپنی مجبوری کا الزام لگاتے رہتے، تمام اشائشوں اور اپنے والد کی شفقت سے محرومی کو بس یاد کرتے رہتے۔ لیکن حضرت یوسف علیہ السلام پروڈکٹیو تھے، آپ نے اپنے اختیار پر کام کیا اور تھوڑے ہی عرصے میں آپ فرعون کا پورا گھر چلا رہے تھے اور فرعون کا سب کچھ آپ کی پہنچ میں تھا۔ وہ اس لیے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے لیے ایک اعلیٰ اعتماد کی فضا قائم کر لی تھی، اور ایک بار پھر حضرت یوسف علیہ السلام کو ایک مشکل صورتحال کا سامنا تھا اور آپ نے اپنے تشخص پر سمجھوتہ بازی نہ کرنے کا فیصلہ کیا اور اس کے نتیجے میں آپ کو قید میں ڈال دیا گیا۔ لیکن یہاں بھی آپ پروایکٹیو تھے اور آپ نے اپنے اوپر کام کیا، اپنے اختیار پر توجہ دی اور کچھ ہی عرصے میں جیل کا سارا نظام آپ کے ہاتھ میں تھا۔ اور وہ دن بھی آیا جب مصر کی ساری قوم فرعون کے بعد آپ کی حکمرانی میں تھی۔ دوسروں پر اور حالات پر الزام لگانا بہت آسان کام ہے، لیکن سچ یہ ہے کہ ہم خود ذمہ دار ہوتے ہیں، اپنی زندگیوں کو کنٹرول کرنے کے بھی اور اپنے حالات پر اثر انداز ہونے کے بھی۔ ایک بار میں پروڈکٹیوٹی کے بارے میں بات کر رہا تھا تو ایک شخص میرے پاس آیا اور کہنے لگا، جو کچھ تم کہہ رہے ہو مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے، لیکن ہر صورتحال مختلف ہوتی ہے۔ میں بہت پریشان ہوں، میں اور میری بیوی ایک دوسرے کے بارے میں پہلے سے خیالات نہیں رکھتے، میرا خیال ہے میں پہلی سی محبت اس سے نہیں کرتا، یہی حال اس کا ہے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں نے پوچھا، تمہارے درمیان محبت کا احساس بالکل ختم ہو چکا؟ اس نے کہا، بالکل ختم ہو چکا۔ وہ یقین سے بولا، اور ہمارے 3 بچے ہیں، ان کے بارے میں بہت پریشان ہوں، تمہارا کیا مشورہ ہے؟ میں نے کہا، اپنی بیوی سے محبت کرو۔ وہ کہنے لگا، میں نے بتایا تو ہے، ہمارے درمیان محبت کا کوئی احساس ہی نہیں رہا۔ میں نے پھر کہا، اپنی بیوی سے محبت کرو۔ وہ بولا، جب احساس ہی نہ ہو تو پھر محبت کیسی؟ میں نے پھر کہا، اپنی بیوی سے محبت کرو۔ اگر یہ احساس ختم ہو گیا ہے تو پھر یہ بہت بڑی وجہ ہے اس سے محبت کرنے کی۔ وہ کہنے لگا، لیکن آپ محبت کیسے کر سکتے ہیں جب آپ محبت ہی نہ کرتے ہوں؟ میں نے کہا، میرے دوست، محبت ایک فعل ہے اور محبت کا احساس اس فعل کا نتیجہ، لہٰذا اس سے محبت کرو، اس کے لیے قربانی دو، اسے سنو وہ کیا کہتی ہے، اس کی طرح ہو کر سوچو، اس کا اعتماد بحال کرو۔ کیا تم یہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہو؟ پروایکٹیو لوگ محبت کو ہمیشہ فعل سمجھتے ہیں، محبت ہمیشہ کی جاتی ہے، آپ قربانیاں دیتے ہو، اپنا آپ دیتے ہو، بالکل جیسے ایک ماں بچے کو جنم دیتی ہے۔ محبت اگر ایک فعل نہیں ہے تو ایک ماں کو اپنے ہی بچے سے محبت کیوں ہوتی ہے؟ اگر آپ محبت کے بارے میں پڑھنا چاہتے ہیں تو ان لوگوں کی زندگیوں کا مطالعہ کریں جنہوں نے دوسروں کے لیے قربانیاں دی، اور کئی دفعہ یہ قربانیاں ان لوگوں کے لیے تھی جو محبت کرنے کے قابل بھی نہ تھے۔ اگر میری زندگی میں مسائل ہیں تو ہر وقت اپنی بیوی کی برائیاں کرنے سے کیا حاصل ہوگا؟ میرا تنقیدی، تکلیف دہ اور الزام تراشی کا رویہ الٹا اسے اور اعتماد دے گا اور وہ اپنی کمزوریوں کو صحیح سمجھنے لگے گی۔ میں اس کے جس رویے کو ٹھیک کرنا چاہتا ہوں، میری تنقید اسے مزید خراب کر دے گی۔ اگر میں اس صورتحال کی بہتری کے لیے سنجیدہ ہوں تو پھر مجھے ایک چیز پر کام کرنا چاہیے جس پر مجھے کنٹرول بھی حاصل ہے، اور وہ میں خود ہوں۔ میں اپنی بیوی کو سدھارنے کی بجائے اپنی کمزوریوں پر کام کر سکتا ہوں۔ میں اس بات پر توجہ دے سکتا ہوں کہ میں کیسے بہترین ساتھی بن سکتا ہوں، کس طرح اسے غیر مشروط پیار دے سکتا ہوں، کیسے اس کا اچھا سہارا بن سکتا ہوں۔ اس کے بعد امید کی جا سکتی ہے کہ میری بیوی میرے پروڈکٹیو ہونے کو محسوس کرے گی اور جواباً وہ بھی ایسا ہی رویہ اختیار کرے گی۔ وہ ایسا رویہ اختیار کرے یا نہ کرے، اگر اس صورتحال میں بہتری چاہتا ہوں تو میرے پاس اس کا ایک ہی حل ہے، اور وہ یہ کہ میں صرف اپنے آپ پر کام کروں۔ پروایکٹیو لوگ مسئلے کا حل ہوتے ہیں، وہ خود مسئلہ نہیں ہوتے۔ ہم اپنے ایکشنز چننے میں آزاد ہوتے ہیں لیکن ان کے نتائج کے چننے میں آزاد نہیں ہوتے۔ جب ہم شاخ کا ایک سرا اٹھاتے ہیں تو دوسرا سرا بھی اٹھتا ہے۔ ہمارے ایکشن سے نتائج جڑے ہوتے ہیں، مطلب ہمارے ایکشن سے نتائج خود بخود قدرت کے قوانین کے تحت آتے ہیں۔ غلط عمل کی وجہ سے ہمیں وہ نتائج بھی بھگتنا پڑتے ہیں جو ہمیں پسند نہیں ہوتے، اور غلطی سے نپٹنے کا پروایکٹیو طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو غلطی کو مانا جائے، پھر اس کو درست کیا جائے اور پھر اس سے سیکھا جائے، اور اسی طرح اپنی غلطیوں کو کامیابیوں میں بدلا جا سکتا ہے۔ IBM کے بانی ٹی جے واٹسن کا کہنا ہے کہ ناکامی کے سب سے دور کنارے کے بعد کامیابی ہوتی ہے۔ غلطی نہ ماننے سے دوسری غلطی پہلی غلطی کو چھپا لیتی ہے اور پہلی غلطی کو مضبوط بنا دیتی ہے، اور پھر ان دونوں غلطیوں کا اثر بہت برا ہوتا ہے۔ ہماری یا دوسروں کی غلطیاں ہمیں تکلیف نہیں پہنچاتی، بلکہ ان غلطیوں پر ہمارا رد عمل اس تکلیف کی وجہ بنتا ہے۔ کسی بھی غلطی پر ہمارا رد عمل ہمارے اگلے لمحے کے اچھا ہونے کا تعین کرتا ہے۔ سب سے بہتر رویہ یہ ہے کہ اپنی غلطی کو مانا جائے اور اسے درست کیا جائے تاکہ اگلے لمحے پر آپ کا کنٹرول ہو، بجائے اس کے کہ وہ لمحہ آپ کو کنٹرول کرے۔ اور اثر بنانے والی عادات کا نچوڑ یہ ہے کہ ہمارے اندر خود سے کیے ہوئے وعدے نبھانے کی طاقت پیدا ہو جائے۔ ہم روزانہ کے تمام معاملات میں پروایکٹیو ہونا سیکھ سکتے ہیں۔ مثلاً ہم کیسے وعدے نبھا سکتے ہیں، کیسے ٹریفک جام کا سامنا کر سکتے ہیں، کس طرح ہم تنگ کرنے والے گاہکوں سے نپٹ سکتے ہیں، کس طرح ہم نافرمان بچوں سے سلوک کرتے ہیں، ہم اپنے مسائل کو کیسے دیکھتے ہیں، ہم اپنی انرجی کو کہاں فوکس کرتے ہیں اور کیسی زبان استعمال کرتے ہیں۔ آپ پروڈکٹیوٹی کے اصولوں کو زندگی میں اپنائیں۔ 30 روز تک ان چیزوں پر توجہ دیں جن پر آپ کا کنٹرول ہے۔ چھوٹے چھوٹے وعدے کریں اور انہیں نبھائیں۔
रास्ता दिखाने वाली रोशनी बने, जज ना बने, लोगों के लिए एक रोल मॉडल बने, तनकीद करने वाले ना बने, खुद मसला या मसले का हिस्सा बनने के बजाय मसले का हल या हल का हिस्सा बने। प्रोडक्टिविटी के उसूलों को अपनी शादी, खानदान, मुलाजमत में आजमाएं। दूसरों की कमजोरियों को दलाइल से साबित करने की कोशिश ना करें। दूसरों की कमजोरियों को नरम दिली से सुनें। इंतखाब करने की पैदाइशी आजादी को इस्तेमाल करना शुरू करें और अपने चुनने की आजादी को बढ़ाएं, वरना आपको दूसरों के लिखे हुए स्क्रिप्ट पर महज अदाकारी करनी पड़ेगी। ये स्क्रिप्ट आपके साथियों, रिश्तेदारों और मुआशरे का लिखा हुआ हो सकता है। इंतखाब करने की आजादी को इस्तेमाल करते हुए अपना स्क्रिप्ट खुद लिखें। इस वीडियो के इस्तेमाल का तरीका यह है कि इस वीडियो को सिर्फ एक वीडियो ना समझें, बल्कि इसको एक दफा सुनकर इसे अपनी लाइब्रेरी का हिस्सा बना लें। इस वीडियो के कंटेंट को इस तरतीब से तज़य्युन किया गया है कि वीडियो आपकी जिंदगी की कामयाबियों में आपका साथ देगी। बाकी 6 आदत को हम आने वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो इस किताब से पहली आदत की जामिया समरी है और इस किताब पर वीडियो का दूसरा हिस्सा। पहले हिस्से का लिंक ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप उसे भी देख सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट का नोटिफिकेशन इंशाल्लाह जल्द ही आपको मिल जाएगा। तवज्जो देने का शुक्रिया। हमारी ये कोशिश अगर पसंद आए तो हमारे चैनल टीम लाइफ चेंजर्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स जरूर करें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।